अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो हम बात करेंगे वो है झूठ के सहारा, झूठ का सहारा लेना। हम बहुत से तरीक़ों से झूठ का सहारा लेते हैं। लगा लें कि किसी की नज़रों में अच्छा बनने के लिए हम झूठ बोलते हैं, झूठ का सहारा लेते हैं, या किसी को किसी की नज़रों से गिराने के लिए झूठ का सहारा लिया, या हम किसी की दोस्ती करवाने के लिए झूठ का सहारा, यानी कि अपनी इज़्ज़त को बढ़ाने के लिए झूठ का सहारा लेते हैं। आज मैं आपको थोड़ी एक अपनी आप बीती जिसको कहते हैं वो बताऊँगा कि मैंने जब झूठ का सहारा लिया था तो इंसान को झूठ कहाँ से कहाँ पहुँचा देता था। यानी कि ये बस यानी कि अपने ऊपर जो मैंने किया था इस तरह वो मैं आपको बताऊँगा कि मेरे ना एक टीचर होते हैं, मेरे एक टीचर होते थे कि बल्कि अभी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी दे। तो उनसे यानी कि वो मुझे बहुत ही ज़्यादा कि मेरे फेवरेट टीचर थे मेरी ज़िंदगी में। और भी यानी कि हमारे स्कूल में रहे हैं, उस्ताद रहे हैं, बस एक ख़ास होता है ना बंदा, अक्सर वो एक लाइफ में आ जाना। कॉलेज लाइफ में मेरे आए थे वो, जिनसे मुझे ना बहुत ज़्यादा उनसे ना मोहब्बत थी। तो मैंने जितना हो सकता था मैंने कहा चले यार इनकी नज़रों में अच्छा बनना है। क्या जी, उनकी अकेडमी तक मैंने ज्वाइन की, उनके पास पढ़ना शुरू किया। तो जैसा मैं चाह रहा था कि अल्लाह ने यानी कि उन बहुत यानी कि इज़्ज़त मेरी बनाई उनकी नज़रों में। यानी कि अब ये नहीं कि मैं उनके पास रहता तो हर वक्त झूठ बोलता था, नहीं ऐसा कोई मसला नहीं था। बस वैसे यानी बस एक अच्छा मुझे लगा बस उनके पास रहना, मैं सच बोलता था, जो ऐसा कोई मसला नहीं था। क्या हुआ है एक बार क्या हुआ कि एक बार मेरे सर उस्ताद ने ना स्टेटस लगाया था। उसमें क्या, जब उन्होंने बताया था कि हम एक टीचर हायर कर रहे हैं फिजिक्स की, यानी कि केमिस्ट्री की टीचर हायर कर रहे हैं फीमेल। तो वो हमारे हमारे पास तो ऑलरेडी थी एक टीचर। तो मैंने इसी वो स्टेटस देखा तो ऐसे कैसे मैंने उसको वो अपनी टीचर से पूछ लिया। मैंने कहा मैम आप क्या नाम है, एकेडमी छोड़कर जा रही हैं यहाँ से? तो उन्होंने कहा नहीं बेटा मैं तो नहीं छोड़कर जा रही। तो मैंने कहा मैम सर ने स्टेटस लगाया हुआ कि हमें एक टीचर की ज़रूरत है। तो टीचर ने कहा कि दिखाओ मुझे। उन्होंने स्टेटस देखा, उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। तो मैंने कहा पता नहीं कोई वजह है, कोई होता। अगले दिन क्या हुआ जी, हम मेरी जो टीचर है वो आई नहीं अकेडमी। क्या, मुझे तो बहुत खौफ आया। मैंने कहा यार टीचर आई नहीं अकेडमी, ये क्या मसला हो गया है? ज़रूर मैंने सर ने कुछ छुपकर स्टेटस लगाया था, लेकिन मैंने बता दिया। क्या जी, अगला दिन 2-3 दिन गुजर गए। मैं बहुत परेशान हुआ। मैंने कहा यार सर मैम आ नहीं रही हैं। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मैम आप अकेडमी क्यों नहीं आ रही? कहती मैम ने कहा जब से आपने मुझे स्टेटस दिखाया था ना, तो मेरा ना अकेडमी आने का दिल नहीं कर रहा। मुझे यहाँ क्या, मेरे लिए बहुत बड़ा यानी कि ना शर्मिंदगी का वो था कि यार मैंने एक किस्म का अपने उस्ताद का भरोसा तोड़ा है। उन्होंने स्टेटस अगर लगा दिया, मुझे बताना नहीं चाहिए था। अब क्या है जी, मैंने अपनी मैम को थोड़ी सी मिठियाँ वगैरह लगा रहा था। मैंने कहा चले आप कैसे ना कैसे करके ना मैम इस अकेडमी वापस आ जाएं। मैंने एक छोटा सा झूठ उसमें बोल दिया था, थोड़ा सा मैं बताऊंगा नहीं, बस ये है कि उस झूठ बोलने का मकसद ये था कि उनको ये बताना कि मेरी जो इज्जत है सर की नज़रों में वो बहुत ज़्यादा है। ये ना हो कि आपकी वजह से ना मेरा वो इज्जत है वो मिट्टी में मिल जाए। तो आप बरा मेहरबानी बरा करम आप वापस अकेडमी आ जाएं। यानी कि उस झूठ बोलने का मकसद ये था। फिर क्या हुआ जी, अगले दिन मुझे ऐसे कैसे मेरे उस्ताद ने मुझे मैसेज किया, कहता यार आपकी मैम से बात हुई थी कि जो छोड़ कर गई हैं? मैंने कहा जी सर मेरी मैम से बात हुई है। तो उन्होंने कहा कि ऐसे करो, जितने भी वो है ना जो जो बात हुई उसकी स्क्रीनशॉट मुझे सेंड करो। मैंने तो उसमें झूठ बोले हुए थे बीच में, मैंने जैसे स्क्रीनशॉट भेजे, लेकिन मैंने जो झूठ वाली बात थी ना वो मैंने ख़त्म कर दी उसमें से, मैंने डल कर दिया मैसेज। अब सर कहते नहीं और भी बात हुई होगी तो वो भी मुझे सेंड करो। मैंने कहा नहीं सर बस यही बात हुई है। सर कहते नहीं पक्का वाकई इतनी बात हुई है? मैंने कहा जी सर वाकई इतनी बात हुई है। वो थोड़ी देर बाद सर ने मुझे ऐसे कैसे वो जितनी भी स्क्रीनशॉट थे ना जो जो मेरी बात हुई थी वो सारी की सारी मुझे सेंड की। क्या जी, वो मैम ने उनको सर को सारी बातें बता दी थी मेरी कि हमजा इस तरह कह रहा था। तो सर कहते देख लो, अब तुम पर इतना मुझे यकीन था, अब तुमने इस तरह कर दिया मेरे साथ। क्या है जी, सर ने मुझे यानी कि ब्लॉक कर दिया, अकेडमी से मुझे निकाल दिया। मुझे यानी कि इस पर बहुत बड़ा मेरे लिए सदमा था, बहुत बड़ी यानी कि मेरे लिए बात थी ये। मैं पागल होने वाला हो गया था। मैंने कहा यार क्या करूं? मैंने सर से माफ़िया मांगी लेकिन सर ने नहीं मेरी बात सुनी। मैं एक दिन सर के घर गया, मैंने सर को सारी बात बताई। मैंने कहा सर ऐसा ऐसा हुआ था मेरे साथ, तो आप प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। तो सर कहते ठीक है बेटा ठीक है, मैंने माफ़ किया, आप जाओ। ठीक है, मैं घर आ गया। माफ़ी अब क्या था, बस उन्होंने बस कह दिया ऊपर ऊपर से कि माफ़ किया, लेकिन दिल तो बेचैन था। उन्होंने अनब्लॉक भी मुझे कर दिया। अब बैठा बैठा सोच रहा था कि यार अब मैं क्या करूँ, अब मैं कैसे सामना करूँगा। ना कॉलेज गया, कॉलेज जाना बंद कर दिया, पकड़ा घर में एक अकेडमी अपनी अपनी जो है स्टडी घर पर शुरू कर दी। अपना व्हाट्सएप सब कुछ बंद कर दिया। मैंने कहा नहीं यार अब मैंने किसी से कोई ताल्लुक नहीं रखना। सिर्फ ये एक झूठ का वजह से, छोटा सा झूठ है, यानी कि उसमें इरादा मेरा गलत नहीं था, सिर्फ एक झूठ की वजह से। मैं आपको झूठ का सहारा बताना चाहूँ, झूठ का सहारा लेना कितना नुकसानदेह हो सकता है। तो मैं अपनी बस अकेडमी घर पर पढ़ रहा था कि एक बार वो अचानक एक दूसरी मैम होती थी इंग्लिश की, वो बहुत ही अच्छी थी। तो उन्होंने मुझे मैसेज किया कि बेटा हमजा आपने कोई अकेडमी वगैरह ज्वाइन की है? मैंने कहा नहीं मैम अभी ज्वाइन नहीं की।
انہوں نے کہا کہ سر آپ سے نا بہت محبت کرتے ہیں, آپ ٹینشن نہ لینا, سر دیکھنا آپ کو 1-2 دن تک بلائیں گے اکیڈمی, آپ جوائن نہ کرنا اکیڈمی کوئی اور. میں نے کہا ٹھیک ہے میم. کیا ہوا جی, تقریباً ہفتہ گزرا ہے تو میم نے مجھے میسج کیا کہ بیٹا آپ کے لیے گڈ نیوز ہے, سر کہہ رہے تھے کہ آپ اکیڈمی جوائن کرو دوبارہ. یہ تو میرے لیے بہت بڑی خوشی کی بات تھی. میں نے کہا میم اگر میں واپس آیا تو سر کا سامنا کیسے کروں گا؟ تو میم نے کہا کہ آپ اس چیز سے آپ بالکل بے فکر رہو, سر آپ سے بہت پیار کرتے ہیں, آپ ٹینشن نہ لو, آپ نے آنا بس اکیڈمی. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں آیا اکیڈمی, گیا تو صحیح, لیکن میں باہر سے ہی واپس آ گیا, نہیں وہ میرے سے سامنا نہیں ہو پا رہا تھا, باہر سے کھڑا اکیڈمی سے واپس آ گیا. تو میم کہتی بیٹا آپ آج آئے نہیں. جب انہوں نے رات کو مجھے میسج کیا بیٹا آپ آئے نہیں آج اکیڈمی میں آپ کا انتظار کرتی رہی تھی. میں نے کہا میم بس مجھ سے نا شرمندگی کی وجہ سے میرے ساتھ سامنا نہیں کر سکتا, اس لیے میں آیا نہیں. میم کہتی ہے آپ کو پتا آپ کی وجہ سے میری کتنی انسلٹ ہوئی ہے. سر کہتے ہیں آپ کا اسٹوڈنٹ آئے نہیں. انہوں نے کچھ اس طرح کر کے کہا مجھ سے, اور اگلے دن پھر میں دل بڑا کر کے گیا. تو جب گئے تو سر نے مجھ سے سلام کیا اور اپنا آرام سے جو ایزی انہوں نے لیکچر دیا مجھے, یعنی کہ اپنے کام سے کام تھا, وہ جیسا تھا عزت تھی وہ نہیں رہی میری. میں بہت پریشان رہا. پھر میں آیا رات کو گھر آ کے میں نے اپنے واٹس ایپ وغیرہ آن کر لیا, سارا کچھ آن کیا. تو پھر سر نے مجھے میسج کیا کہ بیٹا تجھے پتا ہے کہ میں تجھے نا اپنا اسٹوڈنٹ نہیں سمجھتا, میں تجھے اپنا چھوٹا بھائی سمجھتا ہوں. یہ آپ کو امپورٹنس میں باقی اسٹوڈنٹ سے الگ دیتا ہوں, اور آپ نے جھوٹ کیوں بولا؟ میں نے سر کے قدموں میں گر گیا. میں نے کہا سر مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی, آئندہ میں زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. سر نے کہا ٹھیک ہے بیٹا جیسا مرضی گزارو زندگی, آپ سے کبھی نہیں, اگر کوئی لڑکی کا چکر ہے کرو, لیکن مجھ سے جھوٹ نہیں بولنا تم نے. میں نے کہا ٹھیک ہے سر. سر کہتے ہیں آپ میرے چھوٹے بھائی ہو. میں نے کہا جی سر بہت, اب میرا بات ہے میں آپ سے کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. صرف ایک جھوٹ کی وجہ سے میں اگلے بندے کی نظروں میں اتنا گرا کہ میری پوری لائف ڈسٹرب ہو کے رہ گئی. شاید اگر میں اس دن سچ بول کر جو بھی کوئی کام ختم کرتا نا تو میری وہ نہیں ہونی تھی, لیکن بس میں اس کے بعد میں نے سچ سے کام لیا. تو چاہے جیسے میں اگر میرا اکیڈمی جانے کا من نہیں نہ کرتا, میں نے سر سے کبھی یہی جھوٹ نہیں بولنا کہ جی میں طبیعت خراب ہے یا میں کہیں جا رہا ہوں, نہیں. میں نے کہا سر آج دل نہیں کر رہا پڑھنے کا, آج نہیں. ٹیسٹ نہیں آتا سر, یہ بہانہ نہیں لگانا کہ سر وہ مسئلہ آ گیا تھا, یہ بس سر ٹیسٹ نہیں, دل نہیں کیا کل پڑھنے. یعنی کہ اتنا میں سر کے ساتھ سچ ہو گیا کہ الحمدللہ آج ان کی نظروں میں جو میری عزت ہے بہت زیادہ ہے. کیا اب میں نے اگر ان کو کہہ دینا سر جی باہر رات ہے, تو سر نے کہنا کہ یار بچہ سچ بول رہا ہے, حمزہ سچ بول رہا ہے, رات ہی ہوگی. اتنا یعنی کہ عزت. اگر کوئی ایونٹ آ رہا, فنکشن آ رہا, پارٹی آ رہی, کوئی بھی اکیڈمی میں آ رہا, سر نے مجھے بلانا ہے کہ بیٹا آپ نے اکیڈمی لازمی آنا ہے. یعنی کہ میں چاہتا تھا کہ میری عزت بنے, تو الحمدللہ میری بہت زیادہ عزت بنی. یہاں تک کہ کالج میں میرے جو کالج کے جو استاد تھے وہ بھی یہ کہتے تھے کہ یار یہ شہزاد صاحب کا اسٹوڈنٹ, شہزاد کا اسٹوڈنٹ. فیمیل ٹیچر آتی, انہوں نے کہا بیٹا آپ نے شہزاد صاحب کا اسٹوڈنٹ بنا, ہمارے بھی اسٹوڈنٹ بن جاؤ. وہ ہم مجھ سے اس طرح کہتے تھے. ایک جھوٹ انسان کو کیا سے کیا کر دیتا نا, یہ آپ سوچ نہیں سکتے. ہاں جھوٹ بول کر کیا کرنا ہے, بس ٹھیک ہے اگر آپ کو تھوڑی سا آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا نا, سچ بول وہی کر دو. ہاں اب یہ تو نہیں کہ میں بہت بڑا سچ بولتا ہوں, میں بھی بھائی اکثر ابھی بھی میری لائف اس طرح گزری کہ جھوٹ بولتے ہیں اکثر. یہ نہیں کہ ہم بڑے سچے پکے سچے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, لیکن بس اتنا ہے کہ جھوٹ کی وجہ سے انسان کی نا کوئی عزت نہیں رہتی. جھوٹ بہت خطرناک چیز ہے. اگر آپ کی لائف میں اگر اس طرح کا ہے, نہیں جھوٹ نہ بولو, عزت آپ سچ بولو گے نا تو عزت آپ کی خود بخود بنتی رہے گی. آپ اپ لیول پر آ جاؤ گے. جس بندے کی نظروں میں آپ اچھا بننا چاہتے ہیں اس کی نظروں میں آپ خود بخود اچھے بنتے چلے جاؤ گے سچ کی وجہ سے. اس لیے جھوٹ کا سہارا لینے کے بجائے نا کچھ تھوڑا ٹائم بعد اپنی عزت بنوا لو, لیکن سچ کا ساتھ دیں. ملتے ہیں کہ اگلی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.